बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि 7 किस्म की औरतें ऐसी हैं जिनको औलाद नहीं होती। औलाद का होना अल्लाह का एक नायाब और अनमोल तोहफ़ा है। औलाद का होना ख़ानदान की नस्ली तरक्की, हर इंसान की ज़रूरत और पाकीज़ा ख्वाहिश होती है। एक शादीशुदा जोड़े यानी मर्दों और औरतों की खुशियाँ उस वक्त तक अधूरी रहती हैं जब तक उस जोड़े की गोद में औलाद जैसी नेमत मौजूद ना हो। बहैसियत मुसलमान, हमारा ईमान और यकीन है कि अच्छी और नेक साले औलाद अपने वालिदैन के लिए मग़फ़िरत और बख्शिश का एक ज़रिया बनती है। जब भी औलाद का ज़िक्र आए तो हमारे ज़हनों में ये ख़्याल आता है कि इसकी वजह औरत ही होगी। इस वजह से बहुत सारे ख़ानदान परेशान हो जाते हैं। ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए बहुत बड़ा सदमा होता है, जबकि ये हरगिज़ ज़रूरी नहीं है कि बे औलादी की वजह सिर्फ़ और सिर्फ औरत ही हो सकती है। बे औलादी होने की वजह मर्द हज़रात भी तो हो सकते हैं। नाज़रीन, अगर हम अपने मुआशरे में देखें तो वो औरत हमें बहुत मुतमईन दिखाई देती है जिसकी औलाद होती है, जबकि उसके मुकाबले में दूसरी औरत को देखा जाए जिसकी औलाद नहीं होती, उसके लिए खुशगवार ज़िंदगी गुजारना एक नामुमकिन सी बात दिखाई देती है। आज की इस वीडियो में हम आपको 7 ऐसी औरतों के बारे में बताएंगे जिनको औलाद नहीं होती, जो कि परियों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बताया था कि 7 ऐसी औरतें कभी औलाद पैदा नहीं कर सकती। नाज़रीन, ये सारी मालूमात जानने के लिए आप लोगों से दरख्वास्त है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, ये वाक़या कुछ इस तरह से है कि एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त पर बैठे थे कि कुछ 5 औरतों की जमात उनके पास आई और उनसे सवाल करने लगी कि ऐ सुलेमान अलैहिस्सलाम, हमें बताएं कि आखिर क्या वजह है कि हमारे यहाँ औलाद पैदा नहीं होती। उन्होंने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से ये सवाल किया तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परियों से पूछा कि बताओ आखिर क्या वजह है कि इन औरतों के यहाँ औलाद पैदा नहीं होती। तो परियों ने बताया कि 7 किस्म की औरतों का औलाद कभी नहीं होगी, जिसमें सबसे पहली औरत वो है जिसकी रहम उभरी हुई हो। ऐसी औरतों की बच्चादानी उलट जाती है जिसकी वजह से मादा जगह पर नहीं रहता और ऐसा होने की वजह से उसकी औलाद नहीं होती। इसकी निशानी ये बताई जाती है कि जब हम बेसरी की जाती है तो इस दौरान उस औरत के सर में शदीद दर्द होता है। दूसरी औरत वो है जिसकी औलाद नहीं होती, जिसकी रहम पर चर्बी होती है, यानी उसका मुंह ऊपर से बंद होता है कि जब हम बिस्तर की जाती है तो पूरे जिस्म में दर्द होता है और चेहरा भी उतर जाता है। तीसरी अलामत जिन औरतों का औलाद नहीं होती वो ये है कि उनके रहम में गोश्त ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से रहम में चर्बी सी बन जाती है। इस वजह से उसका मुंह बंद हो जाता है। आमतौर पर यह शिकायत मोटी औरतों में देखी जाती है और इसकी अलामत ये बताई जाती है कि जब वह हम बिस्तरी करती हैं तो उनकी रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है। इसी वजह से वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती। नाजरीन, इसके बाद परियों ने जो चौथी निशानी बताई वो ये है कि जिस औरत के रहम में छोटे छोटे कीड़े पैदा हो जाते हैं, उस वजह से भी बच्चे पैदा नहीं होते। और उसकी अलामत ये बताई गई है कि हम बिस्तरी के दौरान इन औरतों की पिंडलियों और पाँवों की एड़ियों में दर्द होता है। जिनके साथ ये शिकायत हो वो माँ नहीं बन सकती। इसके बाद पांचवी निशानी ये बताई कि जिनके रहम में गर्मी हद से ज़्यादा हो जाती है तो ऐसी औरतों के रहम में मादा ठहर नहीं पाता। नाजरीन, ऐसी औरतों की जो अलामत बताई गई हैं वो ये है कि हम बिस्तरी के दौरान ऐसी औरत के दिल में घबराहट होती है और ऐसी औरत को दौरे पड़ते हैं। इसलिए जिन औरतों में ये अलामत हो उनमें भी औलाद का पैदा होना मुश्किल दिखाई देती है। इसकी अलामत यह बताई गई है कि हम बिस्तर के दौरान इन औरतों की पिंडली और पाँव की एड़ी में दर्द होता है। जिनके साथ ये शिकायत हो वो माँ नहीं बन सकती। इसके बाद पांचवी निशानी ये बताई कि जिनके रहम में गर्मी हद से ज़्यादा हो जाती है तो ऐसी औरतों के रहम में मादा ठहर नहीं पाता। नाजरीन, ऐसी औरतों की जो अलामत बताई गई है वो ये है कि हम बिस्तर के दौरान ऐसी औरतों के दिल में घबराहट होती है और ऐसी औरतों को दौरे पड़ते हैं। इसलिए जिन औरतों में ये अलामत हो उनमें भी औलाद का पैदा होना मुश्किल दिखाई देता है। इसके बाद पांचवी निशानी ये बताई, रहम में सर्दी का ज़्यादा हो जाना। सर्दी का ज़्यादा हो जाना भी औलाद से महरूम होने की वजह बनता है। इसकी निशानी ये बताई गई है कि आसिया औरत के सीने में दर्द होता है और ये निशानी परियों ने बताई है।
آخری اور ساتویں نشانی جو ان پریوں نے عورتوں کے بارے میں بتائی جن کی اولاد نہیں ہوتی، وہ یہ ہے کہ جن عورتوں پر جنات طاری رہتے ہیں، آسیب کا سایہ رہتا ہے، اور وہ جنات ان عورتوں کے اندر موجود بچہ مار دیتے ہیں۔ مادہ کے رحم میں مختلف چیزیں ہوتی ہیں، ان کو ختم کر دیتے ہیں۔ ناظرین، اس کی نشانی یہ ہے کہ ایسی عورتوں کو ہم بستری کرتے ہوئے درد محسوس نہیں ہوتا، اور نہ ہی ہم بستری کرتے ہوئے اسے لذت محسوس ہوتی ہے۔ ناظرین، یہ وہ 7 عورتیں ہیں جن کے بارے میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں آنے والی ان 5 عورتوں کو بتایا گیا کہ آخر ان میں اولاد کیوں نہیں ہوتی۔ ناظرین، یہ 5 پن صرف عورتوں میں ہی نہیں ہوتا بلکہ مردوں میں بھی 5 پن ہوتا ہے۔ مردانہ 5 پن سے مراد مرد کی صحت کا کوئی بھی ایسا مسئلہ ہو سکتا ہے، مرد کو کوئی بھی ایسی بیماری ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے خاتون ساتھی کے حاملہ ہونے کے امکانات کو کم کرتا ہے اور وہ حاملہ نہیں ہو پاتی۔ مردوں اور عورتوں میں 5 پن کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ 5 پن کی 1/3 سے زیادہ معاملات میں مسئلہ مرد کے ساتھ ہی ہوتا ہے، یا اکثر مرد کے سپرم کی کم پیداوار یا ڈیڈ سپرم کی وجہ سے ہوتا ہے۔ مرد کے سپرم طاقتور نہ ہونے کی وجہ سے بھی اولاد نہیں ہوتی۔ مردانہ 5 پن کی بنیادی وجوہات یہ ہیں کہ اس فرد کے سپرم نہ بننے کے مسائل ہوتے ہیں، جیسے بعض مردوں میں بہت کم تعداد میں سپرم بنتا ہے یا بنتا ہی نہیں ہے۔ بعض اوقات نشہ آور چیزیں جیسے تمباکو نوشی، شراب پینا اور کچھ دوائیں لینے سے بھی سپرم کی تعداد کم ہو سکتی ہے۔ مردانہ اعضاء کی بیماری میں رگیں سوج جاتی ہیں یا بعض اوقات رگیں سکڑ جاتی ہیں۔ یہ 5 مردوں میں زیادہ عام ہوتی ہیں اور خون کی مناسب نکاسی کو روک کر اس کے نشو و نما کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ یہ بیماری اعصابی نظام کی خرابی کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ ان علامات میں انزال کے بعد پیلا پیشاب اور خشک انزال ہو سکتے ہیں۔ بعض اوقات مرد کا جسم ایک ایسے جراثیم بناتا ہے جو اس کے اپنے اعصابی نظام پر حملہ آور ہوتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی کچھ ایسی وجوہات جو بے اولادی کا سبب بنتی ہیں۔ ناظرین، ہم دیکھیں تو عورتوں کے اس حوالے سے قصوروار ٹھہرایا جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ عورتوں کے بجائے کبھی مردوں میں بھی نقص ہوتا ہے، لیکن ہمارا معاشرہ اس چیز کو ماننے سے قاصر دکھائی دیتا ہے اور اس بات کو تسلیم نہیں کیا جاتا، جو کہ بالکل سراسر غلط بات ہے۔ ناظرین، بے اولادوں کے لیے انتہائی مجرب قرآنی وظیفہ آپ کو بتاتے ہیں۔ جو میاں بیوی اولاد کی نعمت سے محروم ہوں، ڈاکٹروں اور حکیموں سے علاج کرا کرا کے تھک گئے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ کرتے ہوئے انتہائی توکل اور یقین کامل کے ساتھ روزانہ صبح شام بوقت نماز فجر اور بعد نماز مغرب 21 مرتبہ اس آیت مبارکہ کا وظیفہ کریں اور اللہ تعالیٰ سے اولاد صالح پیدا ہونے کی دعا کریں۔ یاد رکھیں، اس عمل مبارک سے پہلے اور آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اولاد نرینہ پیدا ہوگی، اور وہ قرآن عمل مبارک یہ ہے جو کہ قرآن حکیم کے پارہ نمبر 21 سورۃ السجدہ کی آیت نمبر 7 سے 9 ہے، جسے میاں بیوی نے بغیر کسی ناغے کے پڑھنا ہے، جو اولاد کے نہ ہونے جیسے مشکلات سے دوچار ہیں۔ اس آیت کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے: وہ ذات جس نے جو چیز بنائی موضوع ترین بنائی، اور انسان یعنی آدم علیہ السلام کی پیدائش کی ابتدا مٹی سے فرمائی، اس کی نسل گندے پانی کے قطرے سے پیدا کی، پھر اس نسل کے اعضاء کو متناسب بنایا، اس نے اپنی طرح کی روح پھونکی اور تمہارے لیے کان، آنکھیں، دل اور باقی اعضاء پیدا کیے۔ اس کے باوجود تم بہت ہی کم شکر ادا کرتے ہو۔ دوستو، خواہش اولاد پوری ہونے کے بعد صدقہ و خیرات لازمی کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام بے اولاد لوگوں کا اولاد نرینہ عطا فرمائے اور جلد از جلد اولاد کی خوشخبری عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اس طرح کی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو ناظرین، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔